बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आवाम की सोच और मैं हूं आपकी मेज़बान सोनिया अदनान। नाज़रीन, ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी को अमेरिका की जानिब से निशाना बनाने के बाद अमेरिका और ईरान की एक दूसरे को धमकियों का सिलसिला जारी है। डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से भी धमकी दी गई है ईरान को कि ईरान ने अगर हमला किया तो सकाफती मराकज़ समेत 52 अहम मकामात को निशाना बनाया जा सकता है, जिसके रद्द अमल में हमने देखा कि ईरान ने भी खासा सख्त रद्द अमल अपनाया और ये कहा है कि खत्ते में 35 अहम अमरीकी अहदाफ हमारे निशाने पर हैं और साथ ही साथ नाज़रीन ये भी कहा कि भरपूर जवाब दिया जाएगा। और इसके साथ साथ ये भी कहा गया ईरानी वज़ीर ख़ारिजा की जानिब से कि खत्ते से अमरीका की मौजूदगी का इख्तिताम शुरू हो गया है। नाज़रीन, इस तमाम तर सूरत हाल में पाकिस्तान ने भी बड़े वाज़ेह अंदाज में ये कहा है कि पाकिस्तान सिर्फ अमन चाहता है और अपनी सरजमीन किसी दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देगा। वज़ीर ख़ारिजा की जानिब से भी कल बड़े वाज़ेह अंदाज में ये कहा गया है कि पाकिस्तान अमरीका और ईरान तनाज़े का हिस्सा नहीं बनेगा। नाज़रीन, पाकिस्तान की जानिब से तो वाज़ेह कर दिया गया है, लेकिन सवाल ये है कि इस सब में पाकिस्तान का किरदार क्या होगा? क्या वाकई तीसरी आलमी जंग का ख़तरा मौजूद है? इसके साथ साथ एक और अहम सवाल कि पाकिस्तान इस कॉन्फ्लिक्ट से कितना मुतासिर होगा। इसी सब पर नाज़रीन आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे और इसी सब पर बात करने के लिए इस वक्त हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन कर चुके हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड सेनेटर अब्दुल क़य्यूम साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। सर, बहुत सारे नाक़दीन, बहुत सारे माहिरीन ये कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि ये जो तनाव है अमेरिका और ईरान के माबेन, ये वर्ल्ड वॉर 3 की तरफ लेकर जा सकता है पूरी दुनिया को। क्या आप इस बात से इत्तफाक करते हैं कि दुनिया तीसरी आलमी जंग की तरफ जा सकती है? देखिए, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि हमें तीसरी जंग अजीम से तो बचना चाहिए, चूँकि इस मौजूदा हालात में इस टेक्नोलॉजिकल ब्रेक थ्रू के बाद तो अगर जंग शुरू होती है तो ये तबाही और बर्बादी का समा होगा, तो इसलिए हमें मोहतात रहना चाहिए। लेकिन अमेरिका की ये जो पॉलिसियां हैं यूनिपोलर वर्ल्ड के अंदर, रिजीम चेंज और हर कंट्री जो भी उनके रास्ते का रोड़ा है उसको, और जिसके खिलाफ इजराइल है उनके ऊपर इस तरह के हमले, ये ड्रोन हमलों में हम खुद इसके विक्टिम रहे हैं, यमन में भी हुआ, इराक, इसराइल, तो ये जो है ये बहुत बड़ी ज्यादती है और हम इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं कि यूनाइटेड नेशन के चार्टर की वायलेशन है। और इवन कल यूनाइटेड नेशन की एक लेडी ऑफिशियल ने कहा है कि ये इंटरनेशनल लॉ की भी वायलेशन है। तो अमेरिका को मोहतात रहना चाहिए, बिकॉज ये अगर फ्लेयर अप होगा तो उनके लोग भी महफूज नहीं रहेंगे दुनिया के अंदर। ठीक है जनरल साहब, पाकिस्तान ने तो जिस तरह से बड़े वाज़ेह अंदाज में कह दिया है कि पाकिस्तान अमन चाहता है, अपनी सरजमीन किसी दूसरी रियासत के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देगा। वज़ीर ख़ारिजा ने भी कह दिया कि पाकिस्तान अमेरिका और ईरान तनाज़े का हिस्सा नहीं बनेगा। तो आप क्या समझते हैं इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान का किरदार क्या होना चाहिए? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये तो खुशाइंद है कि हुकूमत ने कहा कि हम अपनी सरजमीन को इस्तेमाल नहीं होने देंगे, लेकिन ये नाकाफी है। हमें ईरान के साथ हमदर्दी का इजहार करना चाहिए और हमें ये भी कहना चाहिए कि हम इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं कि एक तीसरी कंट्री में ईरान का एक बड़ा सीनियर लीडर, मिलिट्री लीडर जो है वो ड्रोन हमले में हलाक कर दिया गया। ये बैनुल अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी है, ये यूएन के चार्टर की खिलाफ वर्जी है, ये जेनेवा कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी है, और ये कहना तो जरूरी है। और एट द सेम टाइम हमें प्राइम मिनिस्टर को ईरान के सदर से सिंपथाइज करना चाहिए, इराक के वजीर आजम से सिंपथाइज करना चाहिए, और बाकी भी बैनुल अक़वामी जो अरब कंट्रीज के ममालिक हैं उनसे प्राइम मिनिस्टर को बात भी करनी चाहिए, विजिट करके भी मिलना चाहिए, और कोशिश ये होनी चाहिए कि इसको डिफ्यूज किया जाए। ठीक है जनरल साहब, पाकिस्तान तो कह रहा है कि पाकिस्तान इस सब का हिस्सा नहीं बनेगा, पाकिस्तान किसी कॉन्फ्लिक्ट में नहीं पड़ेगा, लेकिन ये पॉसिबल कितना है पाकिस्तान के लिए? ऐसे में जब एक तरफ अमेरिका है, फिर सऊदी अरेबिया है, तो आप समझते हैं कि क्या वाकई पाकिस्तान से किसी किस्म की डिमांड की नहीं जाएगी या किसी किस्म का प्रेशर या दबाव नहीं होगा पाकिस्तान पर? और अगर ये दबाव आएगा भी तो पाकिस्तान बड़ी आसानी से इसे हैंडल कर लेगा, बड़ी आसानी से खुद को बचा लेगा? देखिए, पॉइंट ये है कि दबाव को जो है एब्जॉर्ब करना और मुल्की मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना ही जो कौमी लीडरशिप होती है उसका ये काम है। जो नेशनल लीडर होते हैं, जो स्टेट्समैन होते हैं,
وہ ان ڈیفیکلٹ چیلنجز کے اندر صحیح فیصلے کرتے ہیں. ہمیں کنفلکٹ کا کبھی بھی حصہ نہیں بننا چاہیے, یہ بالکل ٹھیک بات ہے. ایٹ دی سیم ٹائم ایران ہو یا سعودی عربیہ, یہ ہمارے بھائی دوست ملک ہے, ہمیں ان کو آپس میں قریب لانے کی کوشش کرنی چاہیے, اور کوشش یہ ہونی چاہیے کہ امریکہ کے ساتھ بھی ہمارے جتنے اثر و رسوخ بن سکتا ہے وہ بنا کے ان کو کہا جائے کہ پاکستان فور فرنٹ میں آ کے میڈیٹ کرنے کو تیار ہے, لیکن اس کی ایسکلیشن نہیں ہونی چاہیے. پلس افغانستان کی سچویشن ہے وہ بیٹر ہو رہی تھی. ابھی ایسی سچویشن میں اگر ایرانین نے افغان طالبان کا ساتھ دینا شروع کیا تو وہاں بھی جنگ زیادہ ایکسپیڈائٹ ہو سکتی ہے. تو ان ساری چیزوں کو, اور پھر امریکہ کی دنیا میں کو 800 بیسز ہیں اور ساری بیسوں کا تحفظ کرنا, تو اس طرح کی اگر ان کے ساتھ جو ہوتے ہیں کلیشز ہوتے ہیں تو یہ پوری دنیا کو آگ کی لپیٹ میں لے سکتے ہیں. تو کوشش یہی ہونی چاہیے کہ امن کی ایفرٹ ہو, یونائٹڈ نیشن کو بھی اپنا رول ادا کرنا چاہیے. ٹھیک ہے جنرل صاحب, جب ہم بات کرتے ہیں مشرق وسطیٰ کی تو اس میں صورتحال ہمیشہ سے ہم نے دیکھا کہ کشیدہ رہی ہے. ایک طرف شام میں خانہ جنگی جاری ہے, دوسری طرف سعودی عرب اور یمن کا جو تنازع تھا وہ بھی ابھی مکمل طور پر ختم نہیں ہوا. لیبیا اور عراق کی صورتحال بھی آپ کے سامنے ہے. ایسے میں یہ جو تناؤ ہے امریکہ اور ایران کے مابین, اب سمجھتے ہیں کہ اس صورتحال کو مزید گھمبیر بنا سکتا ہے, کیونکہ اگر خطے میں کوئی غیر معمولی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو اس سے محض یہی خطہ نہیں بلکہ پوری دنیا متاثر ہوگی, پوری دنیا کی معیشت متاثر ہوگی. جی فار شور. دیکھیں اگر یہ جنگ فلیئر اپ ہوتی ہے تو پھر اس کے اندر گروپس بننے شروع ہو جاتے ہیں. آپ دیکھیں کہ ایک اسی طرح قتل ہوا تھا تو اس میں آسٹریا میں غالباً ایک شہزادے کو مار دیا تھا, تو اس سے فرسٹ ورلڈ وار کا ابتدا ہو گئی تھی. پھر پولینڈ پہ جرمنی نے حملہ کیا اور کچھ چلتے چلاتے پھر فرسٹ ورلڈ وار. تو یہ پورا پھر لوگ بلاکس بن جاتے ہیں, اور پھر آپ کو پتا ہے کہ آج کل سارا اکانومی کا مسئلہ ہے, آئل سپلائی کے روٹس ہیں, اسٹیٹ آف ہارموز ہے, سویز کینال ہے, یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ جو آپ کی ہارموز ہیں, اس کے اندر ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں ملاکا کی جو اسٹیٹس ہیں وہاں سے, تو اسٹیٹ آف ملاکا کا یہ ان کا سب کا اگر ختم ہونا شروع ہو جائے گا یا بلاکڈ ہوگا تو اس سے پوری دنیا کو ایفیکٹ ہوگا. تیل کی پرائسز پہلے ہی چڑھ رہی ہیں, اسی طرح لوگوں کا جینا مشکل ہو جائے گا. غریب ممالک بڑی مشکل سے اپنے لوگوں کا خیال رکھ رہے ہیں. تو اس طرح اگر سپر پاورز آپس میں لڑنا شروع کریں تو اس میں نقصان زیادہ ان کا بھی ہوگا, لیکن غریب ممالک کا زیادہ ہوگا. ٹھیک ہے جنرل صاحب, جس طرح سے آپ نے بھی بات کی کہ اس تناؤ سے, اس کشیدگی سے خطہ نہیں بلکہ پوری دنیا متاثر ہو سکتی ہے, متاثر ہوگی, تو ایسے میں جو دنیا کے اہم ممالک ہیں ان کا کردار کیا ہونا چاہیے, اقوام متحدہ کا کردار کیا ہونا چاہیے, چونکہ ایران بھی اس کا حصہ ہے, تو پھر مسلم امہ کو بھی آپ سمجھتے ہیں کہ کردار ادا کرنا چاہیے اس اہم مسئلے پر؟ جی بالکل ضروری ہے کہ یہ لوگ میدان میں آئیں. یونائٹڈ نیشن تو بنی اس لیے تھی, ان کے بڑے مقاصد میں نمبر 1 یہ تھا کہ دنیا میں امن قائم کرنا. نمبر 2 مقصد ان کا بڑا یہ تھا کہ کانفلکٹ ریزولوشن یعنی جھگڑے ہوں تو ان کے اندر ثالثی کرنا. نمبر 3 جو ان کا بڑا مقاصد تھا وہ یو این کے اپنے چارٹر کے مطابق یہ تھا کہ لوگوں کو یعنی ریفیوجیز یہاں آئے ہوں, مہاجرین کا خیال کرنا. آپ دیکھیں افغانستان کے مہاجرین ہمارے پاس بیٹھے ہیں, عرب کے مہاجرین یورپ میں, ٹرکی میں بے تحاشا لوگ ڈسپلیس ہوئے ہیں, یمن سے لوگ بھاگے ہوئے ہیں, ان کو ٹھیک کرنا. تو یہ اگر اپنے مقاصد میں کامیاب نہیں ہوتے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ان اداروں کا فائدہ کوئی نہیں ہے. تو OIC کا بھی اجلاس ہونا چاہیے, یونائٹڈ نیشن کی بھی جنرل اسمبلی کا اجلاس ہو, اور ان چیزوں کو ڈیفیوز کرنے کے لیے وہاں لوگ آگے آئیں, اور اسپیشلی یہ جو ویٹو والی پاورز ہیں یہ بیٹھ کے بات کریں, اور نیشنل سیکیورٹی کونسل کا اجلاس ہونا چاہیے, اور اوائڈ کرنا چاہیے کہ لارج اسکیل کانفلکٹ نہیں ہونے چاہیے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ناظرین, ایک اہم ایشو ایران اور امریکہ جو کہ ایک دوسرے کو دھمکیاں دے رہے ہیں, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ یہ سلسلہ تیز ہوتا جا رہا ہے, کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے, اور اگر یہ جنگ ہوئی تو اس سے نہ صرف یہ خطہ بلکہ پوری دنیا اس جنگ سے متاثر ہو سکتی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان اس صورتحال کے منفی اثرات سے بچانے کے لیے کیا کرتا
ہوتا ہے پاکستان کا اس ساری صورتحال میں کردار کیا ہوگا۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام کے حوالے سے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔